वेलकम बैक टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। हम वापस आ चुके हैं एक अहम टॉपिक लेकर। अहम टॉपिक यह है कि हम बुनियादी ज़रूरियात की बात करते हैं इंसानी ज़िंदगी के लिए, तो वो सिर्फ हवा, पानी, खुराक नहीं है बल्कि नींद भी है। और आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में नींद का आलमी दिन भी मनाया जा रहा है। हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही है। क्या आपकी नींद पूरी है ईशा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अच्छा, वो क्या और मिसरा जब था? नींद पूरी नहीं होती तो तब जो है ना वो दिमाग भी अच्छे से काम नहीं करता। तो आज मैं कुछ सोई सी खुद को फील कर रही हूं। अच्छा ठीक है, हम ऐसा फील नहीं कर रहे हैं, तो आप बहुत अच्छे तरीके से जो है ना उसको कवर कर रही हैं। खैर, दिमागी माहिरीन का मानना है कि कम नींद लेने वाले अफराद जो हैं वो डायबिटीज़ का भी शिकार हो सकते हैं। ब्लड प्रेशर जो है ये भी जो है एक बीमारी उनके अंदर पाई जा सकती है, और हार्ट की प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, और मोटापे के मर्ज का शिकार तो वो हो ही सकते हैं। और फिर 6 से 8 घंटे की नींद जो है दिमागी ताकत को बढ़ाने में बहुत फैसला कुन किरदार अदा कर रही होती है। 6 से 8 घंटे पूरे कैसे करने हैं, एक इकट्ठे नींद लेनी है या दिन में टुकड़ों से ली जाती है, ये बहुत ज्यादा सवाल आता है। और मेडिकल जो है वो ये कहता है कि असाबी खुलियात को बढ़ाने में भी हमारी नींद जो है वो बड़ा किरदार अदा करती है। नेशनल स्लीप फाउंडेशन के सर्वे के मुताबिक 48% अफराद बेख्वाबी का शिकार रहते हैं जिनकी नींद पूरी नहीं होती। हाँ जी, और 22% जो है वो रोजाना नींद की कमी का सामना कर रहे होते हैं। इसी हवाले से हम बात करेंगे। डॉक्टर सलीमा नवीद मान हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाएं। ये बताएं कि ये नींद जो है कितनी ज़रूरी है, और हम ये कहते हैं कि नहीं मैं तो सिर्फ 4 घंटे सोता हूँ जी, मैं तो बिल्कुल फ्रेश होता हूँ, ये बात दुरुस्त है? ऐसा हो सकता है? बिल्कुल, आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है जिस पे आज हम सब बात कर रहे हैं। और मेरा ख्याल है हम शुरू करेंगे उसके बैकग्राउंड से कि आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। आज 19 मार्च को बहुत सालों पहले 14 ईयर्स अगो जब एक कमेटी बैठी जो कि एक स्लीप कमेटी थी, स्लीप सोसाइटी के ताउन से, और उन्होंने बहुत सारे हेल्थ प्रोफेशनल से जब ये देखा कि हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं और इस मसले से आते हैं कि वो इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि क्या मसला है उनकी बीमारी के अंदर जो प्रोवोक कर रहा है। तो जब उन्होंने रिसर्च की और सब मालूम किया तो पता लगा कि हर एक बीमारी का लिंक उसके नींद ना करने की वजह से था। और वो एक रिस्क फैक्टर बन गया। तो आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने फिर एक कमेटी बनाकर और फिर ये एक एनुअल मीटिंग की, जिसकी आज 14th एनुअल मीटिंग है पूरी दुनिया में, बैनुल अक़वामी पे हो रही बेस्ड पे। तो उसमें ये लोगों ने ये डिसाइड किया कि अब हम लोगों में ये एक रुझान पैदा करेंगे किस तरह हम नींद को पूरा करें। जिस तरह इस ईयर का थीम जो है हम बात करेंगे तो वो है रेगुलर स्लीप और हेल्दी फ्यूचर। आज का जो हमारा स्लोगन है, थीम है इस ईयर का। तो इसलिए इम्पॉर्टेंट है नींद क्योंकि आपकी हर वेलबींग, आपकी हर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स जो आपको हो रहे होते हैं, मेंटल आपकी वेलबींग है, उसके लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे बच्चे स्कूल्स में जाते हैं, एकेडमिक उनकी अचीवमेंट्स नहीं हो सकती हैं, तालीमी तौर पे वो इतना ज़्यादा बूम नहीं कर पाते, तो टीचर्स यही कहते हैं कि क्या तूने नींद पूरी नहीं की। एक डायलॉग होता है जो हम सब याद रखते हैं। तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो मैं यहाँ पे एक टच करना चाहूँगी। और अगर हम बच्चों की बात करें तो उनमें कहा जाता है कि 10 से 12 आवर्स बहुत ज़रूरी है, और बड़ों में हम कहते हैं 8 to 9 आवर्स तो बहुत लाजमी है। ये बच्चों की एज क्या है, हम किनको बच्चे कंसीडर करते हैं? हम अगर बहुत छोटे जो बॉर्न वाले बच्चे हैं तो उसमें तो हम कहते हैं 12 प्लस होने चाहिए आवर्स। अच्छा। लेकिन अगर 3 ईयर से 6 से अगर हम देखें अपने फाउंडेशंस के उस पे पेजेस पे, स्लीप फाउंडेशंस पे, तो वहाँ पे कहते हैं 10 to 13 आवर्स इज वेरी मैंडेटरी। ये स्कूल गोइंग बच्चों के लिए यस, वेरी इंपॉर्टेंट। और आई थिंक इसीलिए कहते हैं कि 8 बजे बच्चा अगर सो जाए तो उसके एटलीस्ट 12 आवर्स 8 बजे नेक्स्ट डे वो उठ सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एडल्ट्स और किस तरह से अपने आप को मैनेज करते हैं। आपके डेली बेसिस के जो वर्क लोड्स होते हैं उसको आप किस तरह से अपनी नींद से कंप्लीट करके स्ट्रेस्ड आउट कर सकते हैं। तो इट्स एक्चुअली स्ट्रेस रिलीविंग एज वेल। और ये फैक्टर हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि नींद आपके रोज़मर्रा के पूरे स्केड्यूल्स को प्रॉपर अच्छा, ये एक साथ लेनी है नींद, ये टुकड़ों में लेनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मुझे आज वक्त मिला मैं 12 से 4 के दरमियान सो लूँ, मैं 12 से 4 के दरमियान सो लिया, कल मुझे मिला मैं 6 से 10 में सो लूँ। क्या ये रूटीन भी बहुत जरूरी है कि एक ही वक्त में आप सो रहे हो? अच्छा, ये बहुत जबरदस्त बात की आपने। 2 चीजें हम हमेशा सुनते हैं, एक होता है नींद और एक होता है नैप। ठीक है, कि हम जो है वो वक्त थोड़े थोड़े टुकड़ों में जो सो जाएं। ठीक है, इस पे 2 थ्योरीज काम करती हैं हमारी। अच्छा। एक स्लीप मॉडल के नाम से इसको कहते हैं। एक हमारी थ्योरी होती है प्रोसेस सी, जिसको हम सार्केडियन रिदम कहते हैं। अगर तहकीक से हम बात करें तो सार्केडियन रिदम ये होती है कि 12 घंटों में नेक्स्ट हमारी साइकिल शुरू होती है। तो 12 घंटे तक हम जाग सकते हैं, वो 12 घंटे हम फिर सो जाएं या तो फिर वो कंप्लीट हो जाती है साइकिल। वो हमारी एक नॉर्मल रेगुलेशन होती है बॉडी की नींद के लिए। दूसरी साइकिल जो होती है हमारी वो प्रोसेस एस के नाम से कहलाती है, जिसको हम हीमोस्टैटिक कंट्रोल कहते हैं। अच्छा। उसमें ये होता है कि जैसे आपने आज 4 घंटा एक्स्ट्रा जाग लिया कोई भी काम करने के लिए, तो आपने उस 4 घंटे में जितनी डिप्लीट की अपनी एनर्जी, यानी अपने खत्म कर दी कि भाई मैं इस नींद को मैंने 4 घंटे अपने अवॉइड किया, तो वो 4 घंटे आपने पूरे करनी है नैप में।
نیپ لے کر تھوڑے سے ٹکڑوں میں آپ سو گئے تو وہ آپ کا نیپ کمپلیٹ کر دیتا ہے اس انرجی کو اور وہ آپ کی پوری ریکوائرمنٹ کمپلیٹ ہو جاتی ہے. تو یہ دونوں سائیکلز تحقیق کہتی ہے کہ ان دونوں پروسیسز کو ساتھ رکھے, سارکیڈین ردم کو بھی اور ہیموسٹیٹک افیکٹس کنٹرولز کو بھی. تو یہ دونوں اگر ساتھ ساتھ چلیں گی کہ اگر آپ کی بہت آپ نے جاگ لیا اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے دوسری سائیکل ساتھ آ گئی تو کبھی بھی آپ کو پرابلم نہیں ہوگا آپ کی نیند کو کمپلیٹ کرنے میں. تو دس از ویری امپورٹنٹ ایسپیکٹ جو میں چاہوں گی ٹچ کروں. دوسری بات یہ کہ بہت سارے کنسیپٹس ہیں, لوگ کہتے ہیں ایک نیپ ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے پاور نیپ. تو آپ لے رہے ہوتے ہیں جیسے آپ دوپہر کو آ گئے, آپ نے کچھ رات کو اگر جاگ لیا, آپ نے کمپلیٹ کر لیا نیپ سے اس کے 1-2 گھنٹے کر کے. لیکن پاور نیپ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اگر فروٹفل آگے کوئی ایکسرسائز کرنی ہے ود ان این آور آپ کے پاس ٹائم ہے اور آپ نے کہا مجھے 20-30 منٹس میں اپنا پاور نیپ لینا ہے, دیٹ از گیوز یو دی انرجی, دی پاور ٹو ورک. یہ کسی بھی ٹائم لیا جا سکتا ہے جی بالکل, لیکن دوپہر کے ٹائم پہ یس وہ دوپہر کے ٹائم پہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. اور اگر اس کو ہم لمبا کر دیں 15-20 منٹ سے اگر ہم اس کو 1.5-2 گھنٹے پہ لے جائیں تو اس کا کوئی نیگیٹو بھی اثرات ہو سکتے ہیں یا ٹھیک ہے اچھا جس اکثر میں یہ ہوتا ہے کہ سستی تو آ جاتی ہے لیکن رات کو جب آپ سونے کی کوشش کرتے ہیں نا تو پھر آپ کو نیند نہیں آئے گی. وہ کیونکہ میں نے آپ سے بار بار کی کہ سارکیڈین ردم جو ہماری ہوتی ہے نا وہ ہماری ریگولیٹ ہوتی ہے تو وہ سیٹ کرنا آپ ہی کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ آپ وہ 12 گھنٹے کی سائیکل کو کیسے اس ریگولیشن میں لے کر آئیں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جب باہر سے آتے ہیں تو وہ ہمیشہ کہتے ہیں میں جیٹ لیگ ہو گیا ہوں. وہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ آپ کی سائیکل بہت ریگولیٹڈ ہو گئی ہے اس کے اکارڈنگلی وہاں اس کنٹری کے ریگولیشنس کی وجہ سے. تو یہ کنسیپٹ ہے کہ آپ کو نیند پوری اس لیے کرنی چاہیے, آپ کی ہارمونز آپ کی باڈی کی نیڈز ہوتی ہیں, فزیولوجیکل نیڈز ہوتی ہیں, جسمانی آپ کی ایک نیڈز ہوتی ہیں, اس کو وہ پورا کرتا ہے. اکثر بہت سارے لوگوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہارمونل امبیلنسز ہوتے ہیں اور ڈاکٹرز ہمیشہ کہتے ہیں کہ اسٹریس ہے, سوتے نہیں ہو, یہ میڈیسنس لیتے ہو. تو یہ بہت سارے فیکٹرز کا ایک مجھے لگتا ہے مجموعہ ہے جو ہمیں ایک چیز پہ لے کے جاتا ہے کہ سلیپ از ایکچولی ویری امپورٹنٹ فار ایوری ہیلتھ ایشو. یہ ایک میں آپ سے جاننا چاہوں گی کیونکہ یہ ایشو میرے ساتھ ہے, اگر بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہوگا کہ آپ نے ایک ٹائم فکس کر لیا کہ میں نے رات کو 12 بجے سونا ہے تو 12 بجے سے پہلے نیند نہیں آئے گی, چاہے وہ میرا سائیکل پورا ہو رہا ہے یا نہیں. مجھے ارلی مارننگ اٹھنا پڑ گیا, مجھے 5 بجے اٹھنا پڑ گیا, تو میں وہ اسی سائیکل کے مطابق میں جو میری ایک روٹین بن چکی ہے میں 12 بجے ہی سو سکتی ہوں. میں اگر یہ چاہوں کہ میں ایک پاور نیپ لے لوں جیسے کہ آپ نے کہا کہ ہمیں دوپہر کے وقت ایک لے لینا چاہیے, اس سے انرجی بوسٹ ہو جاتی ہے, تو میں وہ بھی نہیں لے سکتی ہوں کیونکہ میرے جو ایک مائنڈ سیٹ کے مطابق ایک میرا ٹائم فکس ہے وہ 12 بجے کا ہے, میں 12 بجے ہی سوؤں گی. سو دیر کمز دی رول آف سائیکولوجیکل مینٹل ویل بینگ. سو ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے دماغ میں وہ چیز ہوتی ہے سائیکولوجیکلی اور آپ اس چیز کو جو ہے پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا میں نے سونا ہے, اچھا میں یہ کام کروں گا, پھر یہ کام کروں گا. آپ کا دماغ بے شک چل رہا ہوتا ہے, آپ سونے کی کوشش تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن آپ کا مائنڈ چل رہا ہوتا ہے. تو یہاں پہ ایک ٹائم آتا ہے کہ جب آپ ریلیکسیشن کریں. ریلیکسیشن آپ کس طرح کر سکتے ہیں؟ میں کہوں گی 3 پلرز ہیں ہماری زندگی کے اچھی ویل بینگ کے لیے. ایک آپ کا فوڈ ہوتا ہے, ایک آپ کا ایکسرسائز ہوتا ہے اور ایک آپ کا سلیپ ہوتا ہے. دے آر ٹرائیڈ, ایک ٹرائنگل ہے اور یہ آپ کھانا, ایکسرسائز اور نیند کو ساتھ اگر نہیں رکھیں گے تو یہ کبھی بھی آگے جو ہے وہ آپ کو مدد نہیں دے گا. تو میرا خیال ہے آپ کو فوڈ کا, آپ کے ایکسرسائز کا ایک روٹین سیٹ کرنا ہوگا کہ آپ خود تھکیں گے اور تھک کے آپ کو خود نیند آئے گی. بہترین نیند کس وقت کی ہوتی ہے؟ مطلب آپ کے لیے ایک اچھا آئیڈیل ٹائم کون سا ہے کہ اس میں اگر آپ نیند لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی انرجی بھی بوسٹ ہوگی اور آپ بڑے فریش اور ایکٹیو رہیں گے. اتنے بجے سو جانا چاہیے سب کو. جی اچھا, میری آغا خان یونیورسٹی میں بہت زبردست ایک ریسرچ پبلش ہوئی تھی اور وہ نیند پہ ہی تھی, تو میں اس کے بارے میں آپ کو لنک کر کے بات بتاؤں گی. وہ میں نے ریسرچ کی تھی کہ میلاٹونن ہارمون جو ہے ہمارا وہ کس طرح کینسر کو جو ہے اوائڈ کرتا ہے, پریونٹ کرتا ہے. وہ کب کرتا ہے؟ رات کو. کیسے؟ ڈارکنیس. میں آپ کو بتاؤں گی میلاٹونن ہارمون جو ہے وہ سلیپ ہارمون کہتے ہیں اس کو, اور وہ پروڈیوسڈ ہوتا ہے زیادہ تر ڈارکنیس کے اندر, رات کے وقت زیادہ ہوتا ہے. تو جب آپ رات کو سوتے ہیں نا تو وہ اینٹی کینسریس افیکٹ بھی دیتا ہے آپ کو. تو رات کی نیند از ویری ویری امپورٹنٹ اینڈ کمپلیٹنگ دیٹ آورز آف سلیپ, جو آپ کو گھنٹے ایک مخصوص ہیں آپ کے ایک رینج میں کہ آپ نے 7 سے 9 گھنٹے تک سونا ہے اڈلٹ کو. مطلب 8 بجے سو جایا جائے, 9 بجے سو جایا جائے. جی, ارلی ٹو سلیپ ارلی ٹو رائز. ہم بچوں کو پڑھاتے ہیں ہمیشہ سے بچپن سے, اور یہ ایک سائیکالوجی بھی ہے اگر آپ بات کریں کہ بچوں کو اگر جتنا آپ جلدی سلائیں گے وہ فریش اٹھیں گے. آپ خود بھی اپنے آپ کو دیکھیں گے اگر آپ رات کو جلدی سو جائیں گے تو آپ کو خود فریشنس فیل ہوگی اور آپ خود بخود جلدی اٹھ جائیں گے اور پورا ڈے بھی آپ کو بڑا اچھا جائے گا. ڈاکٹر صاحبہ ہمیں یہ بتائیں کہ ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ رات کو ہم نے سونے کی کوشش کی, ہم سو گئے لیکن بار بار ہماری اندر آنکھ کھلتی رہی. جب ایسا کسی کے ساتھ ہو رہا ہے اس کو ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے, اس کو کیا کرنا چاہیے؟ سلیپنگ پلز کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیں. ہم نے دیکھا کہ ایک شخص نے لی پھر اس کو نیند ہی نہیں آتی اگر وہ دوبارہ نہیں لیتا. یہ ہم غلطی کیوں کر جاتے ہیں ڈاکٹر سے کنسلٹ کیے بغیر؟ میں اس کو ایک ٹریٹمنٹ نہیں کہوں گی, میں اس کو کہوں گی کہ یہ کاز ہے بہت زیادہ بڑا ڈیزاسٹرس کرنے میں. اگر آپ ایک پل لیتے ہیں ٹھیک ہے, ایک آپ کو اگر ڈاکٹرس کی ریکمنڈیشن کی طرف سے ملی ہے تو دیٹ شوڈ بی سم ریزن بیہائنڈ اٹ, لیکن
डिपेंडेंसी ऑन एनी मेडिकेशन इज़ वेरी हार्मफुल। आपने एक मेडिकेशन पे डिपेंडेंसी नहीं रखनी, पहले आपने अपने स्केड्यूल्स को थोड़ा सा प्रायोरिटाइज करना है। मैंने आपसे बात पहले भी की कि आप अपने स्केड्यूल्स को अगर करेंगे, क्या पता आपको उससे बेहतर हो जाए। अगर नहीं होता फिर आपने थोड़ा सा रिलीजियस टच भी लेना है अपनी लाइफ में। हम सब एक चीज़ पे बिलीव तो करते हैं, लेकिन क्या हम सूरह रहमान को सुनते कि नहीं सुनते। मैं पेशेंट्स को भी जो इस प्रॉब्लम्स के साथ आता है, मैं हमेशा यही रिकमेंड करती हूँ कि आपकी स्लीप बहुत प्रॉपर होनी चाहिए, सूरह रहमान सुने, उससे आपको बहुत सुकून और ताजगी मिलती है, तो वो करें। अगर नहीं तो फिर आप इन चीज़ों की तरफ जाएं, और इन चीज़ों की तरफ मैं कहूँगी कि डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। एक वक्त तक एक चीज़ का इस्तेमाल बेहतर होता है, नॉट कम्प्लीटली थ्रू आउट द लाइफ। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, बड़ा अहम जिस पे आपने हमारी रहनुमाई की, बहुत शुक्रिया आपका। और विशाल, नींद पूरी करनी है, जल्दी सोना है, जल्दी उठना है, इस तरह की रूटीन जो है ना हम सबको अपनानी है। एक बहुत अच्छी जो चीज़ है वो आपकी स्किन बड़ी फ्रेश रहती है, आप खुद बड़े एक्टिव और फ्रेश, आपका दिमाग जो बड़ा शार्प हो जाता है और बड़े अच्छे से आप परफॉर्म कर सकते हैं। तो इसलिए नींद बहुत ज़रूरी है, बिल्कुल टाइमली नींद बहुत ज़रूरी है। और इशाल, मामला यह है कि हम अक्सर ऐसा सोचते हैं कि मैंने पूरा हफ्ता तो काम करना है, मैं बस वीकेंड पे तो अपनी नींद पूरी कर लूंगा, तो ये रूटीन भी आपकी दुरुस्त नहीं है, इस रूटीन को भी फॉलो ना करें।